आज प्रोग्राम में बात करेंगे वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान की, जिन्होंने आज मीडिया को कंफ्यूज करके रख दिया। नादरा के दफ्तर के इफ्तिताह के मौके पर 5:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का ऐलान किया। बाकायदा जो मीडिया ब्रीफिंग थी वो हमने शाम 5:30 बजे रखी है। खबर फैल गई कि चौधरी साहब शाम में शायद पैनामा पेपर्स के बारे में बात करेंगे। 4:30 बजे इत्तला ये आई कि प्रेस कॉन्फ्रेंस अब मुलतवी कर दी गई है। अब तक मालूम ना हो सका कि प्रेस कॉन्फ्रेंस वाकई पैनामा पेपर्स पर होनी थी या नहीं। साथ ही बात करेंगे पंजाब में होने वाले ऑपरेशन की, जिस सिलसिले में कल वजीर आजम आर्मी चीफ से मिले। मुलाकात के नतीजे में क्या तय पाया, पीएम हाउस की जानिब से जारी 2 लाइनों पर मुश्तमिल प्रेस रिलीज से तो पता ना चल सका। खबर तो ये थी कि रेंजर्स ने जुनूबी पंजाब में पुलिस के साथ मिलकर ऑपरेशन करना था, लेकिन एक हफ्ते से राजनपुर में जारी ऑपरेशन तो फिलहाल सिर्फ पुलिस ही करवा रही है। कुछ बात करेंगे कराची की, जहां NA 245 के ज़िमनी इंतखाब से पहले ही मुख्तलिफ सियासी जमातों के कारकुनों में तसादुम। MQM के फारूक सत्तार ने पहली ही हल्के में MQM की जीत का ऐलान कर दिया। और आखिर में कुछ बात खवातीन के हुकूक की। पंजाब में तो मौलाना फजलुर रहमान ने खादिम आला से कमेटी बनवाने का वादा ले लिया। आज इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने खैबर पख्तूनख्वा के तहफ़्फ़ुज़ निस्वां के कानून को इस बिना पर मुस्तरद किया कि उसमें तकरीबन तमाम ही शिक़ें गैर शरई हैं। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुमीने सेठी। मैं नुसरत जावेद। हमारे टेलीफोन हैं यहाँ पे 051-260-6027, दूसरा जो है 260-6028। बिल्कुल। एंड एज ऑलवेज फेसबुक और ट्विटर दोनों पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। हमें ट्वीट ज़रूर कीजिएगा। हमारा ट्विटर हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_ और बोल-बोल-पाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अच्छा बीबी, बात ये है कि ये जो चौधरी निसार साहब जो हैं, इन्होंने रावलपिंडी में ये कहा, यकीनन ये इन्हीं पानामा पेपर्स के बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाह रहे थे। ये आपको लग रहा है वो कंफ्यूजन थी? मुझे डेफिनेटली उन्होंने करनी थी, लेकिन उनके पैरेलल प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो सारा दिन जो हैं वो कंसल्टेशन और ब्रेनस्टॉर्मिंग में मसरूफ रहे। तो शायद इस वजह से ये फैसला जो है ये कोई तकरीबन 3:30 और 4 बजे के बाद किया गया है। अच्छा, कि वजीर आजम साहब बराह रास्त इससे खिताब करें। तो वो तो फिर दैट मेक सेंस। अब उसकी एक वजह समझ में आती है, और सीधी सी बात है कि जैसे ही वजीर आजम साहब खिताब करेंगे हम सीधा कट करके वहाँ जाएंगे। मुझे मुख्तसर खिताब की तवक्को है। अच्छा, अगरचे उन पर यह जोर दिया जा रहा है कि आप ये बताइए कि वो अपने बच्चों को बाहर कारोबार के लिए क्यों मजबूर हुए, कि भुट्टो साहब ने क्या किया था, और फिर ये कि उनके पर ये बात मुख्तसरन तो नहीं हो सकती नुसरत साहब, तो फिर मैं कह रहा हूँ कि मशवरे हैं उनके ऊपर मुख्तलिफ। इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर जो हैं, जिन लोगों पे ट्रस्ट कर रहे हैं, जिनकी बात सुन रहे हैं, उनका कल तक तो ये कहना था कि जी जिक्र सिर्फ हुसैन नवाज का है, वो अवेलेबल हैं, हाँ वो बात कर लें और वो बात कर लें, जो कि की भी उन्होंने हर जगह बात की। ठीक है। दूसरा जो है, जैसे मैं भी कह रहा था कि नई बात नहीं है, लेकिन पूरी दुनिया में मतलब आइसलैंड में, बाकी और ममालिक के अंदर तो बहुत हो रही है ये हो रहा है कि वहाँ की सिविल सोसाइटी बहुत एक्टिव हो गई है। अब ये भी नहीं हो सकता कि जी चूंकि माजी का किस्सा है, कोई इसमें नई बात नहीं है, तो आप इसको टोटली जो है नजरअंदाज भी नहीं कर सकते। नहीं, हाँ एक ग्लोबल स्टोरी है, बल्कि ये कोई एक जगह की तो इस सबसे ज्यादा जो अहम बात जो है, जो शायद यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने नोटिस नहीं की, फर्ज कर लेते हैं गुलमी ने, चले माने लेते हैं नेक नियति के साथ कि हुसैन नवाज साहब की जो पोजीशन है वो बिल्कुल 100% वो सच बोल रहे हैं। ठीक है, अगर मान लिया फिर क्या? वो बिल्कुल मासूम है। फाइन, हो गई बात। ठीक। रहमान मलिक साहब भी शायद ठीक कह रहे हैं कि रॉ ने उनके खिलाफ साजिश कर दी। ये बात मैंने मजाकिया कही है, पहली बात मैंने सीरियसली की। यस नुसरत वो ये बात लेकिन मानने को तैयार नहीं है। मसला ये है कि सिर्फ इस वजह से हम उन तमाम 200 के करीब पाकिस्तानियों के नाम को फरामोश कर दें
جن کے نام اس میں آئے ہیں؟ ہنی وہ تو کیا صرف investigation ایک کریں وجہ گے. سے ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں ہوگا کہ جی چونکہ حسین نواز شریف اور ان کے بھائی نے کوئی گڑبڑ نہیں کی، لیجیٹمیٹ طریقے سے سب کچھ ہوا، اپنی کاروباری سہولت کے لیے ایک فرم بنائی گئی، اس سے پراپرٹی کا لندن میں کاروبار شروع ہوا، اور لندن میں بہت ہی عرصے سے تقریباً 10 سالوں سے ریئل اسٹیٹ کا سارا دھندا اور بوم اسی تو طرح آپ کا خیال ہے کہ پھر کیا کوئی بہت وائڈ سا پروب ہونا چاہیے جس میں ان سب لوگوں کی انویسٹیگیشن کریں جو 2 لوگ اس رپورٹ مطلب مینشن ہوئے ہیں ان لیکس میں، یا کیا کیا جائے پھر؟ what do you do؟ ایک کہاں لے کے آپ جائیں کو گے ایک بات؟ بنانا، دیکھو نا، اب میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ آف شور کمپنیز بنتی ہیں، ہاں، اور لیگل ریزنز کے لیے بھی بنتی ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اس میں نام صرف حسین نواز شریف کا نہیں ہے، اس میں اور پاکستانیوں کے نام بھی شامل ہیں۔ 200 لوگ ہیں اور بھی اس میں شامل، بالکل۔ اب میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ فرض کر لیتے ہیں، یہ کنسیڈ کر لیتے ہیں کہ کم از کم شریف فیملی کے اینڈ پر کوئی ایسی ہینکی پینکی نہیں ہوئی۔ نہیں، پر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو فرض Let's کر لینے سے concede that. باقیوں کے بارے میں آپ یہ ایسا کیسے فرض کر سکتے ہیں؟ اس بنیاد پر ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں نہیں ہو سکتا۔ No, but then what؟ نصرت صاحب پھر کیا کریں؟ بھائی اس کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا انڈیپینڈنٹ، میرا اپنا خیال ہے، کمیشن بنانا پڑے گا کہ جی یہ تو میری پوزیشن ہے، باقیوں کی بھی اس کے باوجود یہ ایک کریڈیبل ادارے ہیں، یہ ہم نے ایک کمیشن بنا دیا، یا کچھ اس طرح کی صورتحال کہ یہ ہم نے ڈپیوٹ کیے، لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے، آپ پتہ نہیں وہ اپنی تقریر میں کیا کہیں ویسے گے۔ دنیا کے اب تمام تر ملکوں میں نصرت صاحب اس چیز کو پروب کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی کسی قسم کی کمیشن یا کوئی مطلب سم وے از بینگ میں فاؤنڈ۔ وہی کہہ رہا ہوں نا، انڈیا نے جیسے 2 ججز پر مشتمل ایک کمیشن بنا دیا ہے، اگرچہ وہاں پر بھی لوگوں کی یہی رائے ہے کہ آخر میں نکلنا کچھ نہیں ہے۔ ٹھیک، اس کے باوجود میں آپ کو جو دوبارہ جو کرنا تو بات ہے۔ جو میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، اس میں ایشو یہ ہے کہ ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں نہیں ہو سکتا۔ وہ ٹھیک ہے، اور بٹ اٹس آلسو ویری ڈیفیکلٹ کہ آپ کہ کسی نے منی لانڈرنگ یا فراڈ کیا ہے، یہ ٹیکس اس کے لیے بہت کچھ کرنا پڑے گا، اور میرا اپنا خیال ہے کہ اگر ہم قوم جلدی نہ کرے تو خاص وسل بلور کی پروٹیکشن کے لیے، مثال کے طور پر ایف آئی اے کے ایک ریٹائرڈ بیوروکریٹ ہیں، وہ 10 سال پہلے انہوں نے فرض کرو وہ ریٹائر ہو گئے ہیں یا چھوڑ دیا، یا 5 سال پہلے، لیکن ان کے پاس لیٹس پریزیوم سالڈ ایویڈنس ہے کہ جناب یہ جو پیسہ جس کی بات کر رہے ہیں یہ تو در حقیقت منی لانڈرنگ ہوئی تھی، اس طرح گیا تھا، اور دیز آر دا ایویڈنس۔ اچھا، اس میں جھوٹے ثبوت کو روکنے کے لیے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو اس قسم کا دعویٰ کرے اور اس کو بعدازاں ثابت نہ کر پایا، آپ اس کے لیے وہ یعنی سزا بھی دے سکتے ویسے ہیں۔ نصرت صاحب کسی کے آپ جب ٹیکس ریٹرنز ہمارے لیڈرز کے ہوتے ہیں، ان کو چیک کر لیا جائے پاکستان میں، نہیں پتہ چل جائے گا کس کی انکم کتنی تھی؟ کتنا مشکل کام ہے؟ ہاؤ از اٹ دیٹ؟ مطلب ایک میچ تو نہیں ہوگا نا دونوں میں کہ یہاں سے کتنے پیسے ہوئے اور پھر آگے کے لیے؟ ایسے تو نہ کرو نا، خدا کا واسطہ ہے، تمہیں بھی یہ پتا ہے کہ ہر شخص جو ٹیکس بھرتا ہے، غلط بھرتا ہے؟ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ ہر شخص بالکل صحیح نہیں بھرتا، ہماری طرح نہ کرو، ہماری تو تنخواہ بعد میں آتی ہے، ہمارا ٹیکس جو ہے سو اس پہ کٹ وہ ہو ہی نہیں جاتا سکتا، ہے، سو ہم تو چھپا ہی نہیں سکتے۔ مجھے بریک کے لیے کہہ رہے ہیں، تقریر میں بھی وقت ہے، اسی مسئلے کو تھوڑا سا اور دیکھنا پڑے گا فی الحال۔ ٹھیک ہے، وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد پھر دوبارہ حاضر ہوں گے اگر اس وقت تک تقریر نہ ہوئی۔ ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @BolBolPakistan_۔ اچھا، ہمارے ساتھ جو سب سے زیادہ زیادتی ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ ہم نے جو پورا اپنا سیٹ بنایا ہوا تھا کہ this is how we have to proceed، اور مجھے وہی بات کرنی تھی کہ بھائی میرے لیے تو ایشو جو ہے وہ یہ ہے کہ 10 دن پہلے لاہور میں دھماکہ ہوا، اور اس کے بعد سے کیا ہے، اور اس کے علاوہ کراچی میں بھی کچھ اب گہما گہمی زمین انتخاب کے حوالے سے ہو رہی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جیسے میں کل بھی کہہ رہا تھا
ہرگز ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پاناما کی دستاویزات ہیں ان کو ٹوٹلی ڈس ریگارڈ کر دیا جائے. پر پرائم منسٹر کی اسپیچ ضروری ہے نصرت صاحب؟ JIT یا جوڈیشل کمیشن یا واٹ ایور وہ جو بھی اناؤنس کریں گے اس کو اناؤنس کرنے کے لیے کیا مطلب یہ تو پریس ریلیز کے ذریعے بھی بات کر سکتے تھے. PM آفس بھیجتا ہے نا آخر. بالکل میں آپ سے ڈس ایگری کرتا ہوں. ایک براہ راست آپ یہ دیکھیے نا کل سے جو کچھ ہو رہا ہے آپ نے خود دیکھا. کل ہمارا پہلا پروگرام تھا اس میں سب سے پہلے چکوال سے یہ کال آئی. انہوں نے کہا کہ جناب یہ وزراء کیوں بیان دے رہے ہیں؟ صحیح. یہ حکومت کے وزیر ہیں یا خاندان کے وزیر؟ تو خاندان ایک سپوکس پرسن رکھ لیں. خاندان کی طرف سے وہ گئے. حسین نواز تھے بیک وقت مختلف ٹیلی ویژن پہ گئے. وہ بولے. اب انہوں نے جو کچھ کہا میں پھر آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے جی ان کا کیس ہو گیا تو باقی افراد کا کیا ہے؟ نمبر 1 افراد کا تو کچھ بھی نہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ چونکہ میرے بیٹے کا نام آ گیا ہے اور میری دانش میں میرا بیٹا بے گناہ ہے, ایوری تھنگ از کلین اباؤٹ اٹ, لہٰذا باقی جن تمام افراد کے نام بھی آئے ہیں وہ بھی بائے بائے ٹاٹا. یہ تو نہیں ہو سکتا. نہیں یہ تو نہیں ہو سکتا. لیکن اس لیے وزیر اعظم کو خود آ کر کوئی نہ کوئی ایسی صورت احوال بنانی پڑے گی کہ بھائی صاحب کہ اس تمام تر بیک گراؤنڈ کے باوجود یہ ایک پاسبل وے آؤٹ ہے جس کے ذریعے یہ پتہ کیا جا سکتا ہے کہ حسین نواز شریف سمیت باقی جن لوگوں کے نام آئے ہیں کیا ان کا پیسہ جائز پیسہ تھا, ہمارے یہاں سے لوٹ مار کر کے کرپشن کے ذریعے یا ٹیکس بچا کے تو نہیں گیا تھا, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو نصرت صاحب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو نیب ہے یا FI ہے وہ خود اناؤنس کرتے ہیں آٹونومسلی کہ یہ ہم انویسٹیگیٹ کریں گے. پھر وائی پرائم منسٹر اس لیے نا مطلب کوئی ادارہ کرے گا نا, یہ وزیر اعظم تو خود نہیں انویسٹیگیٹ کریں گے. خود آپ کیا مثلاً اس میں یہ کریں گے کہ آپ کے پاس جو پیپرز آئے نا, ہم نے تو وہ پیپرز دیکھ کر ہم خوش ہو گئے نا سارے. اب سوال یہ ہے کہ ابھی تک یہ کنفیوژن دور نہیں ہو رہا کہ کیا حسین نواز نے وہ کمپنی 1993 میں بنائی تھی یا انہوں نے ایک بنی بنائی کمپنی کو خریدا تھا. اب سوال یہ ہے کہ آج نیب کا چیئرمین کس پوزیشن میں اور کس طرح اور ورجن آئی لینڈ جا کے کس کو ڈپیوٹ کر کے کیسے وہ سو موٹو ایکشن. بٹ اب امیجن عمران خان صاحب کہیں گے یا خود ہی اپنی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, یہ تو مطلب اپنی دھاندلی انہوں نے تو سوائے اس کے رکنا ہی نہیں تھا کہ چونکہ آپ کا نام آ گیا ہے آپ سیدھا جا کے تو FIA کے تھانے میں بیٹھ جائیں ایان علی کی طرح, ٹھیک ہے نا, اور اس کے بعد کچھ اور ہو جائے. میں ایک بات کر رہا ہوں آپ کو کہ لیکن میں آپ سے عرض یہ کر رہا ہوں کہ وزیر اعظم کو یہ خطاب کرنا ضروری ہے. اوکے چلیں. عوام کے اندر پاکستان ہی میں نہیں پوری دنیا میں لوگوں میں ایک غصہ ہے. ہاں جی وہ سنا آئس لینڈ کے اب وزیر اعظم نے تو پریزیڈنٹ کو ایڈوائز بھیج دی کہ آپ ڈیزالو کر دیں اسمبلی. وہ تو انہوں نے جان چھڑائی نا کہ اچھا بھی اگر میرے بارے میں آیا تو چلیں جی فریش الیکشن کروا لیں. یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ وزیر اعظم یہ کہے کہ فریش الیکشن کروا دیں تو اس کے بعد گارنٹی نہیں ہے کہ واقعی الیکشن ہو جائے. فریش الیکشن تو وہ کبھی بھی نہیں کہیں گے, آپ کا مطلب تو ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ خود اناؤنس کریں. ہماری ایک تاریخ کی بھی کو بھی تو ذہن میں رکھنا ہوتا ہے نا. I think شاید وہ ان سے ایکسپیکٹ کرنا بھی زیادہ بات ہوگی. maybe I don't think he I don't know. دیکھو ہمارے ہاں ایک خاص تاریخ ہے, ہم اس تاریخ کو بالکل بھلا کر تو ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے صاحب اس طرح ان کا نام آیا انہوں نے تو استعفیٰ دے دیا. ٹھیک, ڈیوڈ کیمرون کے والد کا نام بھی تو آیا ہے نا. وہ کہہ رہے ہیں ہمارا ذاتی معاملہ ہے, اس میں آپ کا کوئی تعلق نہیں. مطلب کیسا انہوں نے جواب دیا برٹش پرائم منسٹر سے ادھر. اچھا اگر وہ کھڑا ہو کے اس بات پہ اگر فرض کرے کہ وہ اخلاقی جرت کی بات کرتے, اصل بات یہ کہہ رہا ہوں کہ عام آدمی جو ایک پڑھا لکھا مڈل کلاس کا بندہ ہوتا ہے, مثال کے طور پر اگر میں سنتا ہوں حسین نواز کہہ رہے ہوں گے کہ جی ہم نے تو بڑی محنت کی, دن رات ایک کیے ہم اپنے دادا کے زمانے سے, تو ایک دم سے خیال آتا ہے جو مڈل کلاس کے لوگ ہوتے ہیں ایک عام خیال آتا ہے کہ یار میں بھی صبح سے گھر سے نکلتا ہوں. ایبسولوٹلی کون مانے گا یہ بات, محنت کام کر کر کے مر جاتے ہیں یار, ہمارے ساتھ تو نہیں کبھی اتنی خوشحالی آئی. ایک جنرل میرے بھی دل سے ایسے ہی بات نکلے گی. نصرت صاحب حیدرآباد سے کال لے لیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. جی نصرت جاوید صاحب, آپ کا میں پروگرام دیکھ رہا تھا, بہت زبردست آپ کا پروگرام ہے اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اور آپ نے یہ بتایا کہ میاں صاحب جو ہے ان کو کانفرنس کرنی, پریس کانفرنس کرنی چاہیے,
तो वो 2 दिन से क्यों नहीं कर रहे थे? ये 2 दिन से शोर शराबा इतना होता जा रहा है और पाकिस्तान में हर देखिए तरफ वो यही आप डिबेट चल रही है। नहीं, आप ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन सियासतदान को फौरी तौर पर भी तो रिएक्ट नहीं करना चाहिए। उन्होंने पहले उनके स्पोक्स पर्सन जनाब परवेज़ रशीद साहब ने मामले को हैंडल करने की कोशिश की, उनके बाकी लोग गए, उनके साहबजादे हुसैन नवाज भी टेलीविजन गए, मसला नहीं बना। मसला हल इस वजह से नहीं हुआ कि दुनिया के और ममालिक में भी कुछ ऐसी पेशरफ्त हुई जहां पर के मिसाल के तौर पर कल बरतानिया में कम से कम जितने मकामी रेडियो थे उनका यही मौजू रहा और इसमें मुझे ब्रेक का कह दिया गया है। आई थिंक अब प्राइम मिनिस्टर खिताब भी करने वाले हैं, तो सुन लेते हैं चल के। यस, चलें वक्फा लेते हैं। फेसबुक पे कमेंट्स लिखने के लिए हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-पाकिस्तान1। मिस्टर साहब, डिले हो रहा है वजीर आज़म मैं की स्पीच आपको में, देखिए क्यों? बात शुरू करते ही मैंने आपको ये कहा, मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया, नहीं मशवरे ले एक बाकायदा एक बिल्कुल हॉक्स एंड डव्स, ये तो मैं बता रहा हूँ आपको, मैंने बिल्कुल इब्तदान ही कह दिया था। एक पोजीशन ये थी कि जी चूंकि सिर्फ हुसैन नवाज का नाम आया है, हुसैन नवाज अवेलेबल हैं, वो जाए उनसे जो किसी ने सवाल करने हैं वो कर ले। क्यों बहस कर रहे हैं? Why haven't they decided this? इसके अलावा उसके बाद फिर मोडेलिटीज आएंगी ना कि अगर कमीशन ने अनाउंस करना है तो ये बात पहले ही शुरू हो गई है कि जनाब अभी तक जितने कमीशन बने हैं उनका बेकार हैं और क्या फायदा, और रिपोर्ट भी नहीं आएगी मंजर आम पे। दिस कैसे आप, मेरा तो अपना, मैं अभी भी ये कह रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रही, मेरा क्वेश्चन ये है कि व्हाई डिड दे नॉट डिसाइड बिफोर दे अनाउंस्ड कि हमने 8 बजे तकरीर करनी है, कहते हैं हमने 9 बजे करनी है। आप मतलब एक स्पेकुलेशन बढ़ती जा रही है, क्या हो रहा है पीछे? प्राइम मिनिस्टर के दफ्तर से आया होगा कि आज किसी वक्त वजीर आजम कौम से खता फरमाएंगे, ठीक, उसके बाद हम होते हैं रिपोर्टर, हम अंदाजा लगाते हैं यार 9 बजे करेंगे, जाहिर है के बाद करेंगे, 8 बजे करेंगे, टक करके अच्छा उसमें से कोई एक चला दे कि ये उसमें मतवक्को है, तो फिर हम सारे काबिले एतमाद जराए, फिर वो जराए काम में आ जाते हैं। जराए, हालांकि सब जराए के फोन बंद हैं। मैं ब्रेक में यही करता रहा। कॉल सुन लेते इतनी देर में कराची से। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कौन सा फरमा रहे हैं? नुसरत साहब, मैं कराची से डॉक्टर B.A. सिद्दीकी बोल रहा हूँ। जी भैया। मैं आपको सलाम पेश करता हूँ और मैं गालिब का एक शेर पेश करता हूँ कि हैरान हूँ दिल को रोऊं या पीटूं जिगर को मैं, मकदूर हो तो साथ रखूं नोहागर को मैं। हाँ, मेरी नोहागर है मेरे पास, लेकिन आप बात फरमा दें कि आप। जी सर, इस मौजू के ऊपर बिल्कुल दूध का दूध और पानी का पानी हो, कौम को पता चले कि हमारा सरबराह मुमलिकत इन्वॉल्व है या नहीं, बस। अच्छा, वो सरबराह ममलिकत नहीं है, आप वैसे गालिब को चूंकि आपने कोट किया सरबराह हुकूमत हैं, लेकिन ये कि खाली उन्हें क्यों, अगर नहीं, अगर खाली वही नहीं, बात यह है कि बाकी 200 हजरात भी, हमने एक बहुत बड़ा, जो मैं ये समझता हूं कि जब से ये वाकया हुआ है हम लोग भी एक ज्यादती कर रहे हैं, और वो ज्यादती है और वो समझ में आती है क्योंकि सियासतदान फिर हमारे वोट लेता है। हाँ, वो सबसे मतलब एक प्राइम मिनिस्टर के बच्चे हैं सबसे, और फिर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बात जब से मियां साहब सियासत में आए हैं ये चलती रही है। ठीक है ना जी, या आप कारोबार कीजिए या आप सियासत कीजिए। इनको ये भी है कि मरहूम जनरल हमीद गुल साहब मरते दम तक ये दावा करते रहे कि उन्होंने जब ये पहली मरतबा वजीर आजम बन के आए तो बतौर DG, और चले जी जल्दी से ब्रेक में लेते हैं, सॉरी टू इंटरप्ट यू बट ब्रेक लेते हैं। वज़ीर आज़म की तकरीर आपने सुनी, उससे नुसरत साहब से पूछते हैं कि उनका क्या ख्याल है उसके बारे में। नुसरत साहब, डू थिंक अनस्क्रिप्टेड थी? ऐसे तो नहीं लग रहा था आज प्रॉम्प्टर से, नहीं मतलब कि जैसे कोई प्रॉम्प्टर से पढ़ रहे हो वज़ीर आज़म, वो बोल रहे थे, लग रहा था। देखिए, मैंने आपको इस तकरीर से पहले ही कह रहा था मेरी किसी जराए से हरगिज़ बात नहीं। आप कहते हैं जराए के फोन बंद थे। बार बार उन्हें फ़ोन कर रहा था और आपके सामने ट्राई करता रहा हूँ, सबके फ़ोन बंद जा रहे थे। अब बल्कि उनके जवाबात आने कुछ के, वो अब हो गई ना, क्योंकि यस, ठीक है ना जी।
उन्होंने खुद भी जो कुछ मैंने आपको प्रोग्राम के आगाज में बताया कि इट्स अ डिवाइडेड हाउस, हाँ, he said that, Prime एक Minister. ओपिनियन ये है, एक ओपिनियन ये है, दूसरा मैंने आपको ये भी खदशे का इजहार किया था कि वो शुरू होंगे कि जी मेरे वालिद ने किस मेहनत से, हाँ, वो तो एक फैमिली हिस्ट्री लेसन दे दिया उन्होंने। नहीं, मैंने तो आपको कहा था हाँ, कि वो बिल्कुल, कहेंगे आपका कि अंदाजा पहले वैसे भुट्टो साहब ने किया। नहीं, कुछ बातें जो है उनका सबसे पहली बात ये है कि हमारे यहाँ एक लफ्ज़ है बहुत पॉपुलर, कौन सा? बहुत से हैं। टीवी वाले बहुत इस्तेमाल करते क्या? हैं, बॉडी लैंग्वेज। हाँ, वो तो अच्छा, सुना है कि खवातीन जो हैं वो बॉडी लैंग्वेज को ज्यादा मैं बताऊं, बेहतर मुझे समझती मैंने हैं, तो उनकी बॉडी लैंग्वेज को मुझे बहुत लगे चिड़े हुए वजीर आजम जैसे। इरिटेटेड नहीं होता एक आदमी के वाई, एंड ही सेड दैट कि क्यों मुझे ये बात आके करनी पड़ी, उन्होंने डिडंट वांट टू से दिस, मतलब। और लेकिन एक चीज़ है जो मुझे उनकी थोड़ी अनफेयर लगी, उन्होंने कहा कि ये फिर ये मीडिया ने, ऐसे लग रहा था नुसरत साहब उनकी बात सुन के मुझे कि जैसे पाकिस्तानी मीडिया ने ये इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी की है, ये कोई इंटरनेशनल कंसोर्शियम ऑफ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट ने नहीं की, मतलब दिस इज नॉट कि आपके चैनल ने या हमारे चैनल ने या किसी और चैनल ने स्टोरी निकाली, तो फिर क्यों इतने चिड़े हुए थे? आप पहले उस पर रहे, बॉडी लैंग्वेज। ही लुक्ड इरिटेटेड लग रहे थे और इरिटेटेड। उससे आपने इंटरप्रिटेशन ये भी निकाली कि मौसूफ ने सारा इल्ज़ाम मीडिया पे धरा। हाँ, ये कहा ना उन्होंने बार बार, ये मीडिया ने उछाले, मतलब हमारे मीडिया ने तो नहीं निकाली ना स्टोरी, ये स्टोरी तो बाहर से आई है। ठीक है, अब आपने बॉडी लैंग्वेज से ये पढ़ ली थोड़ी बहुत, मैं बेचारा मैं भी बॉडी लैंग्वेज हाँ, तो समझता बताएं ना। हूँ। मैं ये समझता हूँ कि आज नवाज शरीफ आज की तकरीर के बाद से आहिस्ता आहिस्ता मौसूफ उस मकाम की तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। उसका अंजाम क्या होना है मैं नहीं कह सकता। ठीक, इन्होंने एक मर्तबा तकरीर की थी, मैं डिक्टेशन नहीं लूंगा, तब भी चिड़े हुए थे ये या नहीं? उस कैफियत में है। नहीं, कैफियत वही है या नहीं, आप- ये बताएं ना। चिड़, इरिटेशन, सही आप सही पढ़ी या कह नहीं रही पढ़ी? हो, लेकिन मैं अच्छा, उसको बस मैं और यही कहना पॉलिटिकली देख रहा हूँ कि इनकी दानिश में, क्योंकि इनके यहाँ मैं जो आपको बता रहा हूँ ना कि जो इन हाउस कंसल्टेशंस हो रही थी, तो इनको जो लोग भी ठंडा रहने का मशवरा दे रहे उनकी थे, ना सुनी उन्होंने। उनको ये याद दिला रहे थे कि मैंने उस वक्त भी, यानी ये पहले धरने में और वगैरह और वगैरह और वगैरह, मैं उन बातों को रिपीट नहीं अभी करना चाहता, ठीक क्योंकि है। उनमें से एक दो बातें हैं कि मैं वो करूंगा तो मेरी सोर्स एक्सपोज हो जाएगी। ओके। और मैं जर्नलिस्ट हूँ और जर्नलिस्ट के तौर पर मुझे अपनी सोर्स को प्रोटेक्ट फाइन, करना है। फेयर इनफ। एक बात आप देखिए कि बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इस पूरे किस्से के अंदर, इस पूरे कज़िये के अंदर जो कंसल्टेशन का प्रोसेस है उसमें चौधरी निसार अली खान शामिल नहीं है। नहीं तो मतलब ये यानी उन्होंने उस वक्त जब फरमा रहे थे तो उन्हें यही था कि जैसे मेरी ड्यूटी है कि मैंने Explain 5:30 बजे। अच्छा, हाँ। अब ये कि तो हो सकता है अब वो कंसल्टेशन कर ली उन्होंने चौधरी साहब से। अब नहीं, मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि ये तकरीर करने की सिर्फ उन्हें इत्तला दी गई है कि तो आप चौधरी रुक जाएं। साहब आप रहने दें, खुद ही करेंगे प्राइम आई विल एड्रेस द नेशन। मिनिस्टर। ओके, ये उन्हें भी उसी तरह खबर दी गई है जैसे मुझे और आपको दी गई है। अच्छा, वो भी लेकिन उसमें ही- ये ओके, कि fair enough। ऑब्वियसली कि हम तो क्लूलेस रहे, उसके बाद जाहिर है कि वो लूप में रहे हैं We तो can वो क्या expect that, खताब ठीक। कर सकते हैं और वगैरह वगैरह, और शायद वो गए भी हों, जो कि मेरे पास अभी कोई नहीं है कि क्या वो फिर वजीर आजम हाउस भी गए या नहीं। मैं ये बात अभी फिल वक्त दावे से नहीं कह सकता ठीक, हूँ, तो वो कितने लूप में है लेकिन या मैं नहीं आपको we don't सेफली know, but ठीक प्रिज्यूम है, करता fine। हूँ कि शायद वो फिर गए भी होंगे वजीर आजम हाउस, कि कहीं ऐसा ना हो, क्योंकि 12 अक्टूबर को उनका यही था, कि वो उनके थे नहीं। दोस्त शहबाज साहब का, कि वो खुद भी हैरान हो गए थे। सही है। और वो मतलब और चाहिए- जाहिर है कि उन पे अपने वैसे तौर नुसरत पर बहुत ट्रस्ट खौफनाक हवाला दे दिया आपने। 12 अक्टूबर अब कोई ऐसी तो नहीं होने ओहो वाला। इस नहीं, दफा मैं क्या वो एक फिर बात उनको भी करूं, नहीं मेरा पता था। मतलब ये नहीं है कि आज तो कोई उसका कोई कॉन्टेक्स्ट नहीं बनता था, शुक्र है। हाँ, लेकिन मैं एक अर्ज कर रहा हूं कि सरप्राइज वाला एलिमेंट, तो मैं सेफली प्रिज्यूम कर सकता हूं कि उनको किसी न किसी वक्त जब ये इत्तला दी गई होगी, ये तो बात मुझे पता है कि उन्हें बताया गया कि जी स्टॉप द, Obviously, वरना वो he would have said उसके that, बाद कर लेते उस वक्त क्या अपनी वो press बजाते ही प्राइम मिनिस्टर हाउस गए हैं या नहीं,
میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، چلیں، اس پہ اگر کبھی لیکن ہوئی خبر میں تو بتا سیفلی دیجیے گا بعد میں۔ پرزیوم کرتا ہوں کہ ماضی کے تجربات کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ چودھری صاحب کے دل میں فوراً آیا ہوگا کہ یار پتہ نہیں کیا کہنے والے ہیں، تو ہی مائٹ ہیو بین دیئر۔ چلیں، ٹھیک اوکے، ہے، گڈ یہ چودھری صاحب if that is the زیادہ case۔ تر انہوں نے جو مشورے کیے ہیں یہ بیسیکلی موسٹلی دیور ان ہاؤس۔ کچن کیبنٹ جس کو کہتے ہیں میاں صاحب کی، ان ہاؤس کا لفظ اور ہوتا ہے اور کچن کیبنٹ اور ہوتا ہے۔ ان ہاؤس، اچھا چلیں ٹھیک، Let me repeat that۔ ان ہاؤس دین ناٹ کچن کیبنٹ۔ اب آپ زیادہ سمجھدار ہیں، مجھے جو ہے نا میں ذرا بلند آہنگ بات کرنے کی مجھے عادت نہیں ہے، میں بیچارہ کمزور صاحب۔ ٹھیک، تو انہوں نے ان ہاؤس انہوں نے زیادہ کنسلٹیشن ان ہاؤس کی ہے، صحیح، اور ان ہاؤس جو ہے وہ ہاکس اینڈ ڈو کی ڈویژن تھی۔ صحیح ہے، وہ کل بھی بات ہو رہی تھی apparently اور this is one thing۔ اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ بات میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ آج صبح سے وزیر اعظم محمد نواز شریف خود ہاک ہو چکے تھے۔ وہ ان کی شکل بتا رہی تھی، میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، یہ میں آپ کو ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں۔ اس کے بعد جو دوسرا کیمپ تھا وہ ٹھنڈک کے ہی چکر میں تھا۔ اس پر کنسلٹیشن کیوں کیا؟ پھر میڈ اپ ہز مائنڈ دین، مطلب وہ بی اس کے لگ تو باوجود ایسے ہی رہا دیکھیے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، مثال کے طور پر آپ لوگ میرا سارے بڑا لحاظ کرتے ہو، ٹھیک ہے نا، میں یہ کہتا ہوں کہ نہیں یار یہ نہیں کرنا ہم نے یہ ٹاپک، ٹھیک، تو آپ میں سے کوئی نہ کوئی تھوڑی دیر میں جب دیکھتے ہو اچھا یار چائے پی لی، نہیں دیکھیں نا نصاب وہ اس پہ دیکھیں ٹویٹ بھی آ رہے ہیں، یہ ٹھیک کر ہے، لیں وہ کر لیں، اوکے، ہو ہی جاتا ہے نا، تو آدمی کتنا بھی ہو۔ اور پھر میں آپ کو دوبارہ جو میں ایک بات کہہ رہا ہوں آپ اس کو پک کر کے نہیں دیکھ رہی ہیں، اوکے، بٹ میں لفظ ان ہاؤس کہہ رہا ہوں، آپ کچن نہیں، کیبنٹ میں کی طرف مان جا لیا رہی نا، ہیں۔ آپ نے کہا ڈسٹنکشن کر لو اور کر لی ڈسٹنکشن، میں نے بس آپ نے کہا ان ہاؤس سمجھ یہاں سے آپ آگے بڑھو۔ اوکے فائن۔ اب اس پہ مجھے کچھ خدشات کا اظہار کرنا۔ اس تقریر کے بعد آپ کو خدشات، اب مطلب یور فیلنگز، اوکے پلیز۔ آج کی باڈی لینگویج دیکھنے کے بعد سب سے بری خبر ہے میرے اور تمہارے لیے، میڈیا، بی بی میرا اپنا یہ خیال ہے کہا نا کہ اب پیمرا کے ذریعے کیٹیگوریکلی میڈیا ہاؤسز کو یہ بتایا جائے گا کہ چونکہ کمیشن بن گیا ہے تو آپ اس پہ اب تبصرہ وغیرہ لہٰذا کوئی، اوکے، ٹاک شوز نہیں ہوں گے۔ آپ کو تو ایسا ہو جائے گا؟ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ مطلب will they be able to implement it? I don't think so, Nusrat صاحب۔ میرا خیال ہے کہ آپ کی بار وہ کہیں گے کہ جی کبھی کبھار تو پیمرا کافی ایفیکٹو نظر آتا ہے، تو اس بار جب ہماری باری آئی ہے تو کیوں نہیں۔ چلو میں یہ آپ کو فور وارن کر رہا ہوں، مجھے ایک صحافی کے طور پر ابھی تک تو دیکھو نا یہ تھوڑا تھوڑا یہ ہونا شروع ہوا تھا کہ آہستہ آہستہ کچھ میوٹ شروع ہو گئے تھے، صحیح ہے، لیکن اس میں زیادہ وہ کنفیوژن اتنی رہتی تھی، نہیں کنفیوژن کوئی نہیں تھا، وہ ایک اور قصہ ہے اس میں، لیکن شہباز شریف صاحب کا زیادہ کچھ تھوڑا بہت آج تو بخش دیں ان کو نصرت صاحب، لیکن نہیں میں کیا بخشوں، میں تو بھائی میں تو بات یہ ہے کہ آئی کین یو نو میں تو اس طرح کھل کے بات کر رہا ہوں نا، کیمرے پہ کہہ رہا ہوں، نہیں وہ آج بھائی کی بات ڈائریکٹلی میں شہباز شریف صاحب کو الزام اس کا نہیں دے رہا ہوں، میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیونکہ دیکھو یعنی پنجاب حکومت بہت ترقیاتی کام کر رہی ہے، اور ترقیاتی کاموں کا لوگوں کو پتہ بھی چلنا چاہیے، یہاں اس کے بعد میں خاموش ہوں، ٹھیک ہے، لیکن اور پیغام آپ کو مل گیا۔ میرا آخری پیغام یہ ہے کہ میں نے جتنا تھوڑا بہت جرنلزم کیا ہے اور نواز شریف صاحب کو 1990 سے لے کر تمام حکومتوں میں دیکھا ہے اور اکثر میں بھگتا بھی ہے، دونوں مرتبہ، میرے لیے کوئی ایک صحافی کے طور پر نہیں، میں میری توبہ، میں تو اب پوسٹ ریٹائرمنٹ میں تو ایسی غلامی کے ساتھ فدویانہ صحافت کروں گا، اللہ تعالیٰ مجھے فدویانہ صحافت کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ مجھے اپنے فیصلے پر قائم رکھے اور آپ اجازت رکھیں، میں نے اس دفعہ مار نہیں کھانی، نہیں چلے اللہ کرے اس دفعہ کسی کو بھی مار نہ کھانی پڑے، لیکن اس پہ پروگرام کلوز کریں گے نصرت۔ اب کل جو ہم نے آج کچھ موضوع سوچے تھے دیکھتے ہیں اگر اس کو کور کر پائے یا نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔